बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन, कौम आद और कौम समूद ये दोनों दुनिया की सबसे ताकतवर तरीन कौमें थी। कुरान पाक में कौम आद और कौम समूद के बारे में क्या इरशादात हैं, इस कौम को अल्लाह ताला ने कैसे तबाह किया, ये कौम आद और कौम समूद इस वक्त कहाँ हैं और माहिरीन ने किस जगह से इस दराज कद और ताकतवर कौम की बाकियात को निकाला है, यही आज की हमारी वीडियो का मौजू है। मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि मज़ीद ऐसे आने वाली तारीखी वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। कौम आद दुनिया की सबसे ताकतवर तरीन कौम है। बहरे अरब और बहरे अहमर के दरमियान अरब के जनूब व शमाल में दोनों जानिब ओमान, हज़रमौत, बहरीन और मगरबी यमन तक फैला हुआ एक वसी सहरा है जिसे सहराए अल अहकाफ कहते हैं। इस सहरा को दुनिया का सबसे बड़ा सहरा या सहराए आज़म भी कहा जाता है और ये कौम इसी बेआबान और तवील सहरा में आबाद थी। जब ये कौम आबाद थी तब ये जगह दुनिया की सबसे सरसब्ज और शादाब जगह थी, जहाँ दुनिया की सबसे ताकतवर, कदावर और जोरावर कौम आबाद थी। जैसा कि कुरान में अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, इन जैसी कोई कौम और मुल्कों में पैदा नहीं की गई। यानी कौम आद जैसी दराज कर ताकतवर कौम अल्लाह ताला ने दोबारा पैदा नहीं की। हज़रमौत और नजरान के दरमियान अल अहकाफ में कौम आद या इस कौम को कौम इरम भी कहा जाता है, आबाद थी। अल अहकाफ में कौम आद के कुल 13 कबाइल आबाद थे, जिनमें से 2 कबाइल ताकतवर और हुक्मरान कबाइल थे, जिनका नाम लुकमान कबीला और खलजान कबीला है। नाज़रीन, हज़रत हूद अलैहिस्सलाम ने कौम इरम यानी कौम आद को 50 साल तक तबलीग की और रवायात में आता है कि हज़रत हूद अलैहिस्सलाम की उम्र मुबारक 150 साल थी। हज़रत हूद को नबूवत उम्र के 50वें बरस में अता हुई और 50 साल या इससे ज़्यादा तक हज़रत हूद अलैहिस्सलाम अपनी कौम को दर्स नसीहत करते रहे। जैसा कि सूरत हूद में अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है, हूद को याद करो जिसने अपनी कौम को अहकाफ में डराया। मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन, आपको बताते चलें कि कौम आद के मुतल्लिक रिवायात में आता है कि कौम आद बुत परस्त कौम थी। इनके 2 बड़े बुत थे जिनका नाम हमूद और हब था और तीसरे बड़े बुत का नाम समद था। नाज़रीन, कौम आद एक कदीम अरबी कौम है जिसका कुरान में जिक्र सूरत हूद और सूरतुल फजर में आया है, जिनके पास हज़रत हूद को नबी बनाकर भेजा गया। ये कौम हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की चौथी पुश्त में से है, यानी आद बिन इरम बिन साम बिन नूह। कौम आद को एक वसी, मजबूत और ताकतवर आंधी के साथ तबाह किया गया। कुरान के मुताबिक ये कौम दुनिया और आखिरत में अल्लाह ताला की रहमत से बहुत दूर है। ये कौम हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम से 3000 साल पहले से लेकर पहली सदी ईस्वी तक रही। इनको 1000 सतूनों वाली कौम भी कहते हैं। हज़रत हूद अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को दर्स नसीहत का सिलसिला 50 साल तक जारी रखा, मगर इस कौम के 13 कबाइल में से सिर्फ खलजान कबीला हज़रत हूद अलैहिस्सलाम पर ईमान लाया और बाकी तमाम कबाइल हज़रत हूद अलैहिस्सलाम के सख्त दुश्मन हो गए और हज़रत हूद अलैहिस्सलाम को आसेब ज़दा, दीवाना और पागल कहने लगे और हज़रत हूद अलैहिस्सलाम की दर्स नसीहत को ठुकरा दिया। बिलाखिर हज़रत हूद अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से इनकी हदायत की दुआ की, मगर हदायत इस कौम के नसीब में नहीं थी, क्योंकि इस कौम ने हदायत को ठुकरा दिया था। बिलआखिर एक दिन स्याह बादल छाया और अपने साथ हवा का एक ज़बरदस्त तूफान लाया, जिसने इस कौम को फनाह करके रख दिया। जैसा कि हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हो से रवायत है कि रसूल कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कौम आद पर आने वाली वो आंधी जिससे कौम आद को तबाह किया गया, अल्लाह ने इस कौम पर महज अंगूठी जितनी जगह की मिसल हवा खोली थी। बस वो हवा तमाम देहातों में गई और वहां से तमाम लोगों, जानवरों को उठाया और ज़मीन और आसमान के दरमियान ले गई और कौम आद के बाकी तमाम कबाइल को उस खौफनाक आंधी ने ज़मीन और आसमान के दरमियान पटक पटक कर ज़मीन और पहाड़ों में मारा और यूं ये दराज कद और इंतहाई ताकतवर कौम को सिर्फ एक अंगूठी जितनी हवा से अल्लाह ताला ने पटक पटक कर नेस्त व नाबूद करके रख दिया।
اور جبکہ حضرت ہود اور ان کے تمام صحابہ کو محفوظ رکھا اور انہوں نے ایک خطیرہ نامی بستی میں پناہ لے لی جہاں تک عذاب نہ پہنچا تھا۔ ناظرین، قوم سمود بھی قوم عاد کی طرح طویل قد و قامت والی اور مضبوط جسم والی انتہائی طاقتور قوم تھی۔ اس قوم کے لوگوں کو بستر مرگ پر موت نہیں آتی تھی۔ ان کو چلتے پھرتے کام کرتے یہ لوگ ٹھنڈی سانس لیتے اور ملک الموت ان کی جان قبض کر لیتے تھے۔ یہ قوم بھی قوم عاد کی طرح انتہائی متکبر اور سرکش قوم تھی۔ اپنے مضبوط جسم اور طاقتور ہونے پر اس قوم کو بہت فخر تھا اور وہ بہت تکبر کرتے تھے۔ یہ قوم پہاڑ تراشنے کی ماہر تھی اور اونچے اونچے پہاڑوں کو تراش کر ان میں گھر بناتے تھے اور انتہائی غرور و تکبر اور انتہائی نافرمان قوم بن چکے تھے۔ اور بد کرداری اس قوم میں عام تھی، یعنی نکاح اور زنا میں فرق بھلا دیا، تجارت اور سود میں فرق بھلا دیا، عدل و انصاف کو بھلا دیا اور ظلم و ستم کی انتہا میں انتہائی آگے بڑھ گئے اور حقیقی رب کو بھلا کر آگ کو پوجنے لگے۔ نیز یہ کہ اللہ نے اس سرکش قوم کی ہدایت کے لیے انہی میں سے حضرت صالح علیہ السلام کو نبی بنا کر بھیجا، مگر یہ لوگ اپنی سرکشی میں، اپنے غرور و تکبر میں اس قدر ڈوبے ہوئے تھے کہ اس قوم نے حضرت صالح علیہ السلام کو ایک نہیں کئی بار جھٹلایا اور حضرت صالح کو کہنے لگے کہ ہم سے زیادہ طاقتور کوئی اور ہے تو بتا، ہم تجھے اور تیرے رب کو نہیں مانتے۔ اگر تیرا رب سچا ہے تو پہاڑ میں سے ایک اونٹنی پیدا کر کے دکھا جو دودھ دیتی ہو۔ تو حضرت صالح نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی اور اللہ نے اپنی قدرت سے ایک بلند چٹان سے اونٹنی پیدا کی۔ یہ اونٹنی اس چٹان سے نکلی اور قوم سمود کے پاس آ کر ایک بچہ جنا اور دودھ دینے لگی، جسے دیکھ کر قوم سمود لاجواب ہو گئی، لیکن پھر بھی حضرت صالح پر ایمان نہ لائے اور حضرت صالح کو جادوگر دیوانہ کہہ کر آپ کا مذاق اڑایا۔ حضرت صالح نے اس قوم کی ہدایت کے لیے بہت عرصہ کوشش کی، مگر یہ قوم انتہائی متکبر اور سرکش نکلی۔ چنانچہ ایک دن یہ اونٹنی نخلستان میں چر رہی تھی کہ قوم سمود کے دو نوجوانوں کدار اور مستاح نے شراب کے نشے میں اونٹنی کو قتل کر دیا۔ قوم سمود کے نوجوان کدار نے اونٹنی کو تیر مارا اور مستاح نے آگے بڑھ کر اونٹنی کی ٹانگیں کاٹ دی۔ یہ سارا منظر ساتھ کھڑا اونٹنی کا بچہ دیکھ رہا تھا اور اس نے ایک زوردار چیخ ماری اور واپس اسی چٹان میں چلا گیا جہاں سے اونٹنی پیدا ہوئی تھی۔ چنانچہ بے زبان جانور کا قتل قوم سمود کی تباہی اور خاتمے کا سبب بن گیا۔ چنانچہ اللہ تعالیٰ کے جلال کو غصہ آیا اور اللہ تعالیٰ نے اس قوم پر 3 دن عذاب نازل کیا۔ پہلے دن ان کے رنگ سرخ ہو گئے، دوسرے دن زرد ہو گئے اور تیسرے دن ان کے رنگ سیاہ ہو گئے، اور پھر وادی میں ایک زوردار زلزلہ آیا اور ایک زوردار چیخ کی آواز آئی، اس نے قوم سمود کے کلیجے چیر دیے اور سب کو ہلاک کر دیا، اور صفا ہستی سے آل سمود کو ہمیشہ کے لیے مٹا دیا گیا۔ اور یوں قوم سمود عظیم تہذیب و تمدن کی حامل، پہاڑوں کو تراش کر اپنے گھر بنانے والی قوم محض تاریخ کے اوراق میں جذب ہو گئی۔ یاد رہے کہ حضرت صالح علیہ السلام اور ان کے تمام صحابہ عذاب سے پہلے ہی وادی سے نکل چکے تھے، اور وادی ایرا جو کہ عمان اور یمن کی سرحد پر واقع ہے وہاں آباد ہو گئے، اور وہیں حضرت صالح علیہ السلام کا انتقال ہوا۔